नेशनल कॉन्फ्रेंस की सीनियर लीडर स्टेट सेक्रेटरी सकीना ईतू हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम ये बताइए कि ये जो आज पीडीपी की सदर महबूबा मुफ्ती की जानिब से बयान आया कि जो उमर अब्दुल्ला है उनकी वजह से उनके पार्टी वर्करों का हौसला जो है वो पस्त हो रहा है, मुख्तलिफ बयानबाजी से काम लिया जाता है और महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है वो ये कह रही है, स्पेशली उमर अब्दुल्ला कह रहे हैं कि पीडीपी का कहीं नामो निशान नहीं है और ना ही ये पार्टी कहीं एग्जिस्ट करती है। और उन्होंने आज बरमला कहा कि वो भी अब जो है अपने कैंडिडेट को जनूबी कश्मीर में जो है वो उतारेंगे फील्ड में। इस पे आपका क्या रिएक्शन है? देखिए, एक तो उमर साहब ने ये कहीं नहीं कहा है कि नामो निशान नहीं है। उमर साहब ने ये बयान दिया, जहाँ तक मुझे याद है, उन्होंने कहा कि पिछला जो 19 का इलेक्शन हुआ है उसमें तीनों जो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज़ है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जीती हुई है। इसलिए अगर इस वक्त किसी का क्लेम बनता है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस का बनता है, क्योंकि जब 19 का इलेक्शन हुआ है उस वक्त पीडीपी प्रेसिडेंट साहिबा खुद कंटेस्ट कर रही थी और कांग्रेस के जो प्रेसिडेंट है गुलाम मोहम्मद मीर साहब, वो भी खुद कंटेस्ट कर रहे थे और हमारे जो कैंडिडेट थे वो भी कंटेस्ट कर रहे थे। लेकिन कहना ये है कि दोनों पार्टियों के प्रेसिडेंट उस वक्त कंटेस्ट कर रहे थे और उस टाइम जब लोगों ने वोट दिया वो नेशनल कॉन्फ्रेंस को दिया है, इन दो पार्टियों को नहीं दिया है। लेकिन ये कहना कि उमर साहब ने ये कहा है कि ये पार्टी कहीं नहीं है, ये मुझे लगता है बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि उस टाइम शायद जो पीडीपी की प्रेसिडेंट साहिबा थी वो तीसरे नंबर पे आई है। मुकाबला अगर उस वक्त किसी का था वो कांग्रेस प्रेसिडेंट और हमारे जो कैंडिडेट थे। जहाँ तक इलेक्शन लड़ने का सवाल है, ये तो एक जमहूरी हक़ है, हर एक इंसान को हक़ है वो इलेक्शन लड़े या ना लड़े, ये उसकी पार्टी का फ़ैसला है। तो मुझे लगता है कि जो ये अगर फ़ैसला करेंगे इलेक्शन लड़ने का तो उसमें उनको कोई रोक नहीं सकता है, उनकी अपनी मर्ज़ी है, उनके पार्टी का डिसीजन है, तो फिर ब्लेम किसी और को देना वो सही बात नहीं है। ये बताइए कि अभी एक तरफ से इंडिया अलायंस की बात हो रही है और मिन जुमला इलेक्शन लड़ने की बात हो रही है, तो दूसरी तरफ से इस तरह की बयानबाजी, तो आपको लगता है कि जो दरारें हैं वो वाज़ेह हैं? नहीं, दरारों की बात नहीं है। एक्चुअली अगर आप देखेंगे जो पीएजीडी बना था उसका मेन मकसद जो था वो एक बड़े काज के लिए था, उसमें इलेक्शन लड़ना या ना लड़ने की बात कहीं से नहीं आई। और आज अगर आप देखेंगे जो इंडिया ब्लॉक है वहाँ जब बात करते हैं वहाँ कहते हैं कि बीजेपी के साथ जहाँ पे मुकाबला है वहाँ कैंडिडेट खड़ा करेंगे। लेकिन जहाँ पिछले बार इलेक्शन में जो इंडिया ब्लॉक के मतलब जो अंदर है पार्टियाँ, वो अगर कहीं पे जीती हुई हैं तो उनका हक बनता है कि वो वहाँ पे कंटेस्ट करे, ना कि ये कि किसी और को मौका वहाँ पे दे। तो मुझे लगता है इसमें दरार की बात नहीं है, बल्कि ये जो पीएजीडी बना है इसका एक बहुत बड़ा काज था, बहुत बड़ा मकसद था और वो मकसद मुझे लगता है आज भी है और उसको मुझे लगता है आगे चलना चाहिए उस मकसद को। पीडीपी प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि एक बार काश बातचीत होती, कॉन्फ्रेंस में लिया जाता तो शायद बात बन जाती। नहीं, बातचीत होती है मतलब अपनी पार्टी में बातचीत होती है कि आप अपनी पार्टी में क्या फ़ैसला करोगे, वो अपने वर्करों के साथ बात करेगी। जहाँ तक हमारे पार्टी प्रेसिडेंट का ताल्लुक़ है, वो अपनी पार्टी वर्किंग कमेटी हो या पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी हो, वो उसमें बात करेंगे कि हमें आगे क्या करना है। जैसे मैंने पहले आपको कहा है कि ये जो पीएजीडी बना था ये इलेक्शन के लिए नहीं बना था, किसी बड़े काज के लिए बना था और उसी काज को लेके आगे चलना है पीएजीडी को, ना कि इलेक्शन लड़ना है या नहीं लड़ना है। वो हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना एजेंडा है, अपना अपना फ़ैसला है, वो हर पॉलिटिकल पार्टी अपने लेवल पे करेगी फ़ैसला। डीपीएपी सदर गुलाम नबी आज़ाद भी इस कॉन्स्टिट्यूंसी से अब इलेक्शन लड़ रहे हैं, उसको नेशनल कॉन्फ्रेंस कैसे देखती है? ठीक है, जमहूरी हक़ है उनका, उन्होंने भी कंटेस्ट करना चाहते हैं यहाँ जो राजौरी पुंछ पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी है। अब देखते हैं वो वोटर जो है वो क्या फ़ैसला करेंगे, वो किसको वोट देंगे, उनको किसकी ज़रूरत है, उनको बीजेपी की ज़रूरत है या उनको नेशनल कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत है। उनको उन लोगों की ज़रूरत है जिन्होंने कश्मीर को आज तक तबाह और बर्बाद किया है, जिन्होंने ना तो डेवलपमेंट ना रोज़गार और महंगाई की तरफ कश्मीर को ले गए हैं। अभी लोगों पे छोड़ते हैं हम कि लोग क्या फ़ैसला करेंगे।
اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ لوگ جو ہے وہ نیشنل کانفرنس کے حق میں فیصلہ کریں گے۔ ایک اسٹریٹجی یہ دیکھی جا رہی ہے کہ میاں الطاف کو فیلڈ کرنا، یہ اسپیشلی جو پونچھ راجوری بیلٹ ہے یا جو اپر ریچز آف دیز ڈسٹرکٹس جیسے کلگام ہے، اننت ناگ ہے، تو جان بوجھ کے میاں الطاف کو فیلڈ کرنا، تو اس سے گجر بکروال کا جو ووٹ ہے وہ ایک سمپتھی ووٹ ہو سکتا ہے۔ دیکھیے، جہاں میاں الطاف صاحب کا تعلق ہے، وہ ایک سینئر موسٹ جو ہے اس وقت ہماری پارٹی نیشنل کانفرنس میں مانے جاتے ہیں، کیونکہ وہ کیبنٹ میں رہے ہیں، انہوں نے کیبنٹ میں ریپرزینٹ کیا ہے پورے جموں کشمیر کو، نہ کہ کسی ایک خاص طبقے کو۔ آج بھی اگر دیکھا جائے تو الطاف صاحب جو ہے وہ 5 بار MLA رہے ہیں کنگن میں، وہ کبھی الیکشن نہیں ہارے، اور ہم یقین کرتے ہیں کہ آج جو الطاف صاحب کو الیکشن لڑانے کا فیصلہ ہماری جماعت کا، ہم سب کا تھا، وہ یہ ہے کہ وہ جموں کشمیر کو ریپرزینٹ کریں گے اور ساؤتھ کشمیر کے لوگوں کو ریپرزینٹ کریں گے، کسی ایک خاص طبقے کو ریپرزینٹ نہیں کریں گے، بلکہ جموں کشمیر کے لوگوں کو اور ساؤتھ کشمیر کے جو پارلیمنٹری کانسٹیچوئنسی ہے ان لوگوں کو وہاں ریپرزینٹ کریں گے۔ آپ دیکھیں، پچھلی بار جو ہم نے کینڈیڈیٹ اتارا تھا پارلیمنٹ میں، مسعودی صاحب تھے، وہ ایک مطلب سینئر موسٹ مطلب تھے بھی نہیں پولیٹکس سے وہ، لیکن تجربہ ان کا بہت تھا، ایک جسٹس رہے ہیں، انہوں نے بھی اپنی طرف سے ساؤتھ کشمیر کے لیے وہاں پہ آواز اٹھائی۔ اگر آپ آج ان کے ڈبیٹس کو وہاں پہ جو دیکھا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، جتنے ہمارے پچھلے یہاں کے ساؤتھ کشمیر سے ممبر پارلیمنٹ گئے، ان سب سے زیادہ اگر کسی نے وہاں ساؤتھ کشمیر یا جموں کشمیر کی بات کی، وہ مسعودی صاحب نے کی، یا فاروق صاحب نے کی، یا جو تیسرے ہمارے ممبر پارلیمنٹ ہیں انہوں نے کی۔ لیکن آپ مانتے ہیں کہ بینگ اے اسپریچول لیڈر میاں الطاف ایک سمپتھی ووٹ رہے گا اسپیشلی ایک پرٹیکولر کمیونٹی کا؟ نہیں، الطاف صاحب کو ساری کمیونٹی جو بھی ہے، نان ST ہو ST ہو، انہوں نے ہر ایک کو خدمت کی ہیں، ہر ایک کو ریپرزینٹ کیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ان کو ہر کمیونٹی کے لوگ انشاءاللہ ووٹ دیں گے، چاہے وہ ST ہو، نان ST ہو، پہاڑی ہو، وہ الطاف صاحب کے حق میں ووٹ دیں گے اور نیشنل کانفرنس کے حق میں ووٹ دیں گے۔ مجھے یہی یقین ہے، یہی بھروسہ ہے۔ کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آنے والے انتخابات سے؟ انشاءاللہ ایکسپیکٹیشنز یہی ہے کہ ہم انشاءاللہ تینوں سیٹیں جو ہے کشمیر کی، جہاں پہ ہم کینڈیڈیٹ کھڑے ہم نے کرنے ہیں اور یہاں کیا ہے، الطاف صاحب کا نام پارٹی نے نامنیٹ، انشاءاللہ ہم اچھی میجارٹی سے تینوں سیٹیں جو ہے وہ جیتیں گے انشاءاللہ، کیونکہ لوگوں کا جو ہم دیکھتے ہیں رجحان، وہ بالکل نیشنل کانفرنس کی طرف ہے، اور ایک ویو ہے، تبھی باقی لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، ان کو بالکل فرسٹریشن ہے، ان کو سمجھ نہیں آتا ہے، آنند فانند وہ لوگ کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے انشاءاللہ لوگ ووٹ دیں گے، اور لوگوں نے فیصلہ کیا ہے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دینے کا۔ اور بالکل یہ تھی اسٹیٹ سیکرٹری نیشنل کانفرنس اور فارمر منسٹر لیجسلیٹر سکینہ ایتو، اور حوصلے بلند ہے نیشنل کانفرنس کے، امید ظاہر کی انہوں نے کہ جو آنے والا وقت ہوگا نیشنل کانفرنس جو تینوں سیٹیں ہیں اسپیشلی وادی کشمیر کی، ان پہ جو ہے ان کی جیت درج ہوگی، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ابھی اسٹیٹمنٹس پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے، انہوں نے یہ کہا کہ نیشنل کانفرنس کو اسٹرانگ دیکھ کر شاید یہ اسٹیٹمنٹس آنا شروع ہو رہے ہیں۔ ظہور رضوی، نیوز 18 نیٹ ورک، کلگام۔